बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी, शातिर ट्रंप की चाल काम कर गई। दुनिया भर की जानिब से चीन को वबाई मर्ज का जिम्मेदार ठहराया जाने लगा। यहाँ तक कि जर्मनी ने नुकसान का अजाला करने के लिए 130 अरब यूरो का बिल भी चीनी हुकूमत को भेज दिया है, जबकि कीनिया ने भी चीन के खिलाफ बड़ा कदम उठा लिया है। इसके अलावा दुनिया के दीगर ममालिक चीन के खिलाफ किस किस्म के इकदाम कर रहे हैं, इसकी तफसील आगे चलकर बयान की जाएगी। जबकि एक अमरीकी जनरल डॉक्टर जेरोम ने बिल गेट्स को झूठा करार देकर इंतहाई तहलकाखेज इंकशाफात किए हैं कि कैसे दुनिया को धोखा दिया जा रहा है। क्या अमरीका चीन को मुआशी तौर पर तबाह कर सकेगा? क्या यूरोपीय ममालिक ने स्क्रीन के उस तरफ रहते हुए अमरीका की मदद करना शुरू कर दी है? और क्या जर्मनी ने ट्रंप से कोई डील की है? इन तमाम सवालात के जवाब आज की इस वीडियो में आपको दिए जाएंगे। तहम यहाँ हस्बे रिवायत चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरखास्त करते चलें कि पहले YouTube के इस मुनफरिद चैनल खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नीज हमारी इन काविशों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर दिया कीजिए। तो आइए नाज़रीन, चलते हैं आज के इस अहम मौजू की जानिब। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, जब से वबाई मर्ज का बहरान शुरू हुआ तब से अमरीकी हुक्काम चीन को इसके फैलाव का जिम्मेदार ठहराने की कोशिश करते आए हैं। इस कोशिश में उन्होंने यूरोपीय ममालिक को भी साथ मिलाना शुरू कर दिया है और ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक यूरोपीय मुल्क जर्मनी ने चीन को वबा का जिम्मेदार करार देते हुए नुकसान का अजाला करने के लिए 130 अरब यूरो का बिल भेज दिया है। माहिरीन के मुताबिक जर्मनी की जानिब से ये हमला ऐसे वक्त में किया गया है जब ये खबर सामने आई कि चीन मोहलिक वबाई मर्ज से होने वाले नुकसानात को छुपाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि अभी तक वबा के फैलने की असल वजह का तायुन नहीं हो सका। आए रोज सामने आने वाले हैरानकुन इंकिशाफात नए नए सवालात को जन्म दे रहे हैं। अमरीकी और यूरोपीय ममालिक की हुकूमतों की जानिब से जो इकदामात किए जा रहे हैं, उनसे वाज़े मालूम होता है कि अमरीका और यूरोप चीन को तबाह करने पर तुल चुके हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि एक मौलिक वबा चीन के शहर वुहान से होती हुई अब पूरी दुनिया में फैल चुकी है। इस वक्त दुनिया भर में 24,52,000 से ज्यादा अफराद कातिल जरासीम से मुतासर हो चुके हैं, जबकि 1,68,000 से ज्यादा मरीज जान की बाजी हार चुके हैं। जर्मनी में गुज़श्ता रोज 656 नए केसेस सामने आने के बाद मुतासरा अफराद की तादाद 1,46,000 से तजावुज कर गई है, जबकि अब तक जर्मनी में 4,706 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। इस सूरत हाल में 130 अरब यूरो का बिल चीनी हुकूमत को इरसाल करना मुस्तकबिल करीब में किसी नए महाज को खोलने का सबब बन सकता है। नाज़रीन गिरामी, अगर आप जमीनी हकायक को देखें तो तमाम तर साजिशी थ्योरीज का मंबा अमेरिका है। अमेरिका ही वो पहला मुल्क था जिसने इस वबा को चीन की कारस्तानी करार देकर दुनिया भर को चीन के खिलाफ करने की कोशिश की, और अब ऐसी खबरें मंजरेआम पर आ रही हैं जिनको देखने और सुनने के बाद ये कहा जा सकता है कि ट्रंप अपनी चाल में किसी हद तक कामयाब हो चुका है। फ्रांस, जर्मनी, बरतानिया और कई ममालिक ने इस वबा को चीन से जोड़ रखा है, जबकि एक और अहम खबर के मुताबिक अफ्रीकी मुल्क कीनिया ने भी चीन के खिलाफ बड़े इकदामात करना शुरू कर दिए हैं। कीनिया की हुकूमत ने इनके मुल्क में मुकीम चीनी अफराद से इंतहाई हितक आमेज सलूक करना शुरू कर दिया है और कहा है कि चीनी कौम ने ही दुनिया भर में जानलेवा बीमारी को फैलाया है। कीनिया के हुक्काम ने कीनिया में मौजूद चाइनीज अफराद को फिल फौर मुल्क छोड़ने की हिदायत भी जारी कर दी है। इस अजीबो गरीब रवैये ने कई और ममालिक को भी चीन के खिलाफ इकदामात करने पर उकसाना शुरू कर दिया है। कहा जा रहा है कि गरीब ममालिक को अमरीकी सदर ट्रंप ने भारी रकूम के एवज चीन के खिलाफ इकदामात करने का कहा है, क्योंकि अमरीकी सदर चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा ममालिक उनका साथ दें ताकि आलमी सियासत और मईशत से चीन को आउट किया जा सके। इन इकदामात की मदद से मुस्तकबिल करीब में चीन पर बड़ी पाबंदियां आयद करने की तैयारियां भी की जा चुकी हैं। लेकिन क्या अमरीकी सदर इसमें कामयाब होंगे या फिर चीन अमरीकी साजिशों का तोड़ निकाल लेगा, इसका फैसला आने वाले चंद महीनों में ही हो सकेगा। दूसरी जानिब आपको एक और अहम खबर भी देते चले कि अमरीकी अफवाज के अहम ओहदेदार ट्रंप के खिलाफ मैदान में आ चुके हैं, क्योंकि मिस्टर ट्रंप ने एक संगीन गलती उस वक्त की जब उन्होंने अमरीकी आर्मी चीफ को सख्त अल्फाज में मुखातिब करके तंबीहात करना चाहिए, लेकिन इनका ये अमल उनके गले पड़ गया और अब उनका बना बनाया खेल अमरीकी आर्मी की जानिब से बिगाड़ा जा रहा है और आए रोज कोई न कोई अमरीकी आर्मी के जनरल या कोई ओहदेदार नया इंकिशाफ करता है। चंद रोज कबल अमरीकी फौज के सरबराह जनरल मार्क मिली ने बयान दिया था कि मोहलिक वबाई मर्ज चीनी लेबॉर्ट्री में हयातियाती हथियार के तौर पर नहीं बनाया गया, बल्कि ये कुदरती तौर पर ही माहौल में मौजूद था।
انہوں نے کہا کہ میڈیا اور سوشل میڈیا میں اس حوالے سے افواہیں اور قیاس آرائیاں موجود ہیں، تاہم ٹھوس شواہد قاتل جراثیم کے قدرتی ہونے کی جانب اشارہ کرتے ہیں۔ امریکی جرنل نے بل گیٹس کو دھوکے باز قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ وبا سے زیادہ اموات نہیں ہوئی۔ بل گیٹس ویکسین بیچنے کے لیے وبا کے مبالغہ آمیز اعداد و شمار پیش کرتا رہا۔ یہی نہیں، ایک اور امریکی جرنل ڈاکٹر جیروم ایڈمز نے کہا ہے کہ بل گیٹس عالمی ادارہ صحت اور صحت عامہ کے دیگر امریکی ادارے یعنی CDC کے ذریعے مہلک وبا کے نام پر دھوکے بازی کرتا رہا، لیکن اب ہم نے اس جعلی سسٹم پر انحصار ختم کر دیا ہے، جس کے بعد حقیقی اعداد و شمار سامنے آ رہے ہیں۔ ماہرین کا اندازہ یہ کہتا ہے کہ چونکہ مسٹر ٹرمپ نے بنا سوچے سمجھے امریکی آرمی چیف کو تنقید کا نشانہ بنایا، یہی وجہ ہے کہ امریکی فوج کے سربراہان کی جانب سے اس قسم کے بیانات دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اندر کی خبروں کے مطابق امریکی فوج اور حکومت ایک دوسرے کے خلاف ہو چکے ہیں اور یہ صورتحال ٹرمپ کے لیے کئی مشکلات کھڑی کر سکتی ہے۔ معزز ناظرین گرامی، دوسری جانب وبا کے پھیل جانے کے بعد دنیا کے تمام ممالک کی طرح مغربی ممالک کو بھی ماسک اور سینیٹائزر کی شدید ضرورت محسوس ہونے لگی ہے۔ اس میدان میں بھی مغرب کا حقیقی چہرہ کھل کر سامنے آ گیا اور جس کی لاٹھی اس کی بھینس پر مبنی جنگل کا قانون جاری ہونے لگا۔ امریکہ بہادر نے ایک بار جرمنی کی جانب سے چین سے خریدے گئے کئی ملین ماسک پر قبضہ کر لیا، جبکہ دوسری بار یہی حرکت اسپین کے خریدے گئے ماسک پر دہرائی۔ لیکن اب معاملہ اس حد تک سنگین ہو گیا ہے کہ خود امریکہ کی اپنی ریاستیں بھی مرکزی حکومت کی بدمعاشی سے عدم تحفظ کا احساس کرنے لگی ہیں۔ حال ہی میں شکاگو کے اخبار سن ٹائمز نے اپنی ایک رپورٹ میں اس بارے میں کچھ ایسے حقائق شائع کیے ہیں جنہیں دیکھ کر انسان دنگ رہ جاتا ہے۔ اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ امریکہ کی ریاست ایلینوائے کے گورنر JB پرٹزگر نے ٹرمپ حکومت کی جانب سے لوٹ مار کے خطرے کے پیش نظر کئی خفیہ پروازوں کے ذریعے چین سے ماسک اور دستانے درآمد کیے ہیں۔ یہ پروازیں انتہائی خفیہ طور پر چارٹر طیاروں کے ذریعے انجام پائی ہیں۔ ان پروازوں کے ذریعے کئی ملین ماسک اور دستانے چین سے خرید کر ریاست ایلینوائے منتقل کیے گئے ہیں۔ شکاگو کے اس مقامی اخبار نے ریاست ایلینوائے کی گورنرشپ کی جانب سے $8 لاکھ لاگت پر مبنی 2 بل بھی شائع کیے ہیں جو چارٹر پروازوں سے متعلق ہیں۔ اس کے علاوہ ریاست ایلینوائے نے مصنوعی سانس کی مشینیں، ذاتی تحفظ کا سامان اور مہلک وبا سے مقابلے کے لیے درکار دیگر ضروری ساز و سامان کی خریداری پر $174 ملین خرچ کیے ہیں۔ ان تمام اقدامات کو خفیہ رکھا گیا، جس کی بڑی وجہ درآمد ہونے والے ماسک اور دستانوں کو ٹرمپ حکومت سے بچانا تھا۔ ناظرین، اس صورتحال سے واضح ہوتا ہے کہ مغربی دنیا میں وبا کے پھیلتے ہی مغربی تہذیب و تمدن کا مکروہ چہرہ نمایاں ہونا شروع ہو گیا ہے۔ ایسی تہذیب جس کی بنیاد خود غرضی، نفس پرستی، خدا سے دوری، مادی فائدے کو محور و مرکز قرار دینے اور اپنی بقا کے لیے دوسروں کے حقوق پر ڈاکہ مارنے پر استوار ہے۔ یہ افراد دنیا بھر میں انسانوں کے حقوق کا ڈھنڈورا پیٹتے ہیں، مگر اپنے زیر تسلط ممالک میں ڈاکہ ڈالنا ان کا شیوا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا مزاج کسی حد تک بھارت کے پردھان منتری نریندر مودی سے ملتا ہے۔ ٹرمپ اور مودی کی دوستی بھی اسی لیے قائم ہے کہ دونوں اپنے عوام سے جھوٹ بولنے اور اپنے شہریوں کے حقوق سلب کرنے میں ماہر ہیں۔ مسٹر ٹرمپ نے 2000 ارب کا بجٹ منظور کیا ہے، مگر انہوں نے چین سے دشمنی بھی مول لی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ امریکہ طبی ساز و سامان چین سے درآمد کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اقتصادی جنگ کی وجہ سے وہ براہ راست چین سے امدادی سامان منگوانے سے قاصر ہیں۔ لیکن امریکہ کی ایسی ریاستیں جنہوں نے چین سے تعلقات کو بہتر کر رکھا ہے، ان کے سامان کو ایئرپورٹ سے ہی غائب کروایا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے امریکی ریاستیں بھی ٹرمپ کے خلاف ہو چکی ہیں۔ مسٹر ٹرمپ دنیا کو چین کے خلاف کرنے کی پالیسی پر عمل پیرا ہیں، مگر ان کی اپنی مقبولیت اور پوزیشن کمزور سے کمزور تر ہوتی چلی جا رہی ہے۔ چند ماہ ایسے ہی حالات رہے تو یقیناً مسٹر ٹرمپ نومبر 2020 میں ہونے والے صدارتی انتخابات میں بری طرح سے شکست کھا سکتے ہیں۔ تاہم مستقبل میں کیا ہوگا، اس کا فیصلہ آنے والے وقت پر چھوڑتے ہیں۔ دوستو، ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں سے لائک کیجئے، اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی بھی کیجئے، اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے بھی ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔